जी, अब जस्ट टू रिकैप, एक्चुअली मेरा ख्याल था कि जो इश्यू बनेगा वो ऑन चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ बनेगा। चेयरमैन और आर्मी चीफ के ऊपर मेरा ख्याल था कि कोई मुस्लिम लीग नून और पीडीएम वाले पीछे नहीं हटेंगे, एंड दिस वुड हैव टू हैपन। और स्टेबिलिटी की भी जरूरत थी, और जनरल बाजवा ने ये कहा था कि ही स्टेपिंग बैक। तो मेरा तो यही ख्याल था, जो सही निकला कि आसिफ मुनीर साहब तो बन ही जाएंगे, और जो भी कानूनी तौर पर रुकावटें हैं या रूल्स के मुताबिक रुकावटें हैं, अगर कोई सेटलमेंट हो जाती है बाजवा साहब के साथ और इमरान खान साहब के साथ, तो फिर कोई इशू नहीं बनेगा। और फिर मुझे एहसास इस बात का हो गया था कि इशू रिजॉल्व हो गया है, और जो कि अभी आगे भी डिस्कस करते हैं उसकी रेजोल्यूशन के जो पॉइंट्स हैं वो आगे भी आपको नजर आएंगे। और इशू बन रहा था ये कि चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कौन बनेंगे। तो उसमें द रेस वाज बिटवीन अजहर साहब, अजहर अब्बास साहब जो चीफ जनरल स्टाफ हैं, और साहिर शमशाद साहब को कमांडर। एंड सो देयरफॉर उसमें मेरा ख्याल है कि जो नवाज शरीफ साहब और जरदारी साहब की ख्वाहिश थी वो शायद ये थी कि जनरल आमिर को बनाया जाए, ही वाज नंबर 6। बट फिर क्योंकि खान साहब सीनियोरिटी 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 मेरिट से हट के सीनियोरिटी पे आ गए थे, तो उससे मुझे ये लग रहा था कि कॉम्प्रोमाइज हो गई है। सीनियोरिटी का प्रिंसिपल ही फॉलो किया जाएगा, जिसमें आसिम मुनीर साहब को 4 स्टार जनरल बना के चीफ बना दिया जाएगा, और साहिर साहब को चेयरमैन जॉइंट चीफ बना दिया जाएगा। सो आई थिंक दैट्स हाउ इट टर्न्ड आउट। इसलिए क्योंकि फिर अब लगता ऐसे है कि कोई सेटलमेंट हुई है। दिस इज वाई प्रेसिडेंट अलवी ने भी फौरन आके कुगी मार दी, और सिर्फ इमरान खान ने ये पॉइंट मेक करना था कि अगर शहबाज शरीफ साहब लंदन जा सकते हैं नवाज शरीफ साहब को, जो कि कॉन्विक्ट हैं और एब्सकॉन्डर हैं, उनको कंसल्ट करने के लिए, तो फिर प्रेसिडेंट अलवी जो है मेरा प्रेसिडेंट है, वो आए मेरे पास और मेरे से इजाजत ले। तो ही वांटेड टू शो हु इज इन चार्ज। बाकी तय हो गया था कि कोई डिले विले नहीं होगी, और मैंने शायद ये भी कह दिया था कि कोई डिले नहीं होगी, -1 सेकंड में साइन हो जाएगा। तो अब बात यह है कि गोइंग फॉरवर्ड ये कोई अनएक्सपेक्टेड मेरे लिए नहीं था। बहुत इसके ऊपर इश्यूज बने हुए थे, और वो सिर्फ एक इशू पे बने हुए थे कि इमरान खान साहब चाहते थे कि आसिम मुनीर साहब ना बने, क्योंकि उन्हें खदशा था कि अगर ये बन गए तो कुछ पुराने इश्यूज जो हैं वो ये मसले पे तल्लकात खराब करें। और इमरान खान साहब कह रहे थे कि कोई ऐसा आर्मी चीफ आए या बाजवा साहब रह जाएं जो कि उनके हक में टिल्टेड हों, उन न्यूट्रल्स ना हो, प्रो इमरान खान हो। तो जब ये इश्यू आया कि ओहो यहाँ तो कोई उल्टा मामला ना हो जाए कि अगर आपने आसिम मुनीर को अपोज किया तो फिर तो बिल्कुल ही वो एंटी आपका हो जाएगा, तो मेरा ख्याल है फिर इवेंचुअली बेटर सेंस प्रिवेल्ड। खान साहब ने फ्रॉम मेरिट टू सीनियोरिटी करके रास्ता खोल दिया, और उसी रास्ते को फिर गवर्नमेंट ने और जनरल बाजवा ने एक्सप्लॉइट किया टू पुट टुगेदर दिस पैकेज, और ये पैकेज डील हुई है। सो आई थिंक इस पैकेज डील के तहत फिर आगे भी जो बढ़ना है उसके भी कुछ कॉन्टूर्स जो है मेरा ख्याल है कुछ तय हो गए हैं, और कुछ आहिस्ता आहिस्ता तय होंगे। जी बिल्कुल। पैकेज डील तो बिल्कुल सेठी साहब वो तो बड़ी वाजे है, और मेरे ख्याल से बहरहाल अच्छी चीज हुई है। लेकिन मेरे जो जो सवाल उठता है वो ये उठता है कि इज दिस इनफ टू fix things? Is this enough to bring some modicum of stability back to Pakistan? उसकी वजह ये है कि आपको पता है कि ये जो सारी तब्दीलियां भी हुई हैं सियासी, सेठी साहब आप मुझे यकीन है कि आप मुझसे जो इत्तेफाक ही करेंगे कि ये पिछले साल से ये मामला यही था कि, और इस साल तो शदीद हो गया कि ये नवंबर 2022 में आर्मी चीफ जिसने बनना था, ये सारा चक्कर जो चल रहा था एक साल से वो इस पूरी चीज के इर्द गिर्द था कि एक्सटेंशन होनी है कि नहीं होनी, कौन सा नया चीफ लगना है कि नहीं लगना। चले लग गया नया चीफ, मैं तो यही कहता हूँ कि अच्छे सिलेक्शन है। लेकिन आपको पता है कि यहाँ तो इदारा की पॉलिसी चलती है, इंडिविजुअल्स एक दे देते हैं लीडरशिप, लेकिन इदारे की जो पॉलिसी होती है वो अल्टीमेटली प्रिवेल करती है। तो मैं यही जानना चाहता हूँ, हमारे नाज़रीन भी जानना चाहते हैं कि इसके आगे अब क्या होगा। क्या मतलब ये कुछ सियासी स्टेबिलिटी आएगी, माशी स्टेबिलिटी आएगी? जी, मैं समझता हूँ कि वी आर गोइंग टू मूव टुवर्ड्स स्टेबिलिटी। हिकअप्स होंगे। सबसे पहला जो सिग्नल है स्टेबिलिटी का, वो आपने देख ही लिया कितनी स्मूथली जब ये काम हुआ, तो कितना स्मूथली हो गया है।
کوئی ہکپ نہیں ہوئی, کوئی جھٹکا نہیں لگا. وہ جو تھا کہ عارف الوی شاید 2 دن بیٹھ جائے وغیرہ, کچھ نہیں ہوا. ٹھک کر کے جب فیصلہ ہو گیا بٹوین آل اسٹیک ہولڈرس, ٹھک ٹھک ٹھک, پہلی بات ہے یہ. اور اس وقت تک کچھ چیزیں اڑی ہوئی تھیں, جی مگر وہ اب جو جیسے ہی وہ ریزالو ہوئی تو دین دے مووڈ آن. بالکل. دوسری چیز یہ ہے کہ اب خان صاحب کے بارے میں اور عاصم منیر صاحب کے بارے میں, پہلے خان صاحب لے لیتے ہیں. خان صاحب پرسوں کل انفیکٹ پہنچ رہے ہیں وہاں, اور آپ نے دیکھا 2-3 چیزیں. سولنگی صاحب مجھے بتا رہے تھے کہ اقبال پارک جو ہے وہ اسلام آباد کے سدرن پارٹ پہ ہے اور راولپنڈی کے ناردرن پارٹ پہ ہے. بیسکلی نائدر ہیئر نو دیر, کوئی ایشو نہیں بن سکتا کسی کے لیے. نہ وہ جی ایچ کیو کی طرف جائیں گے, نہ وہ ڈی چوک کی طرف جائیں گے, تو مسئلہ وہیں ختم ہو جائے گا, وہیں شروع ہوگا, وہیں ختم ہو جائے گا. اور 1 دن کی مہلت ملی ہے اور آگے سے کوئی پروٹیسٹ نہیں ہوئی. 1 دن کی ملی ہے پرمیشن, کوئی پروٹیسٹ نہیں ہوئی. آگے دیکھیں گے. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ مجھے جو نظر آ رہا ہے وہ نظر آ رہا ہے کہ خان صاحب نے ایکسیپٹ کر لیا کہ اب آگے راستوں سے ہیں. ان کو کچھ ساتھیوں نے سمجھایا, کچھ جنرل باجوہ نے سمجھایا, کچھ پریزیڈنٹ صاحب نے سمجھایا, کچھ انہیں احساس ہو گیا کہ لائن جو ہے پٹ گئی ہے. نو فردر دھرناز, نو فردر ایجیٹیشن آن دا اسٹریٹس. اب بیٹھ کے فوکس کرنا ہے آن ہاؤ ٹو گیٹ بیک انٹو دا پولیٹیکل مین اسٹریم, بیکاز اب فوج کو بلانا, لگانا, یہ کرنا, وہ کرنا, آؤٹ. اب کوئی اسسٹنس نہیں ہے. اس لیے سیٹھی صاحب, لوگوں نے بھی دیکھ لیا, لوگوں نے بھی دیکھ لیا. سیٹھی صاحب یہ تو ٹھیک, بالکل صحیح کہہ رہی ہے. تو خان صاحب کی سائیڈ ہو گئی. اب یہ ادارے کا بتائے نا, تاریخ کے حوالے سے, انسٹیٹیوشنل کمپلشنز کے حوالے سے, یہ اصل گل ہو بالکل صحیح ہے. نو کرنے ہیں ایسے ہونے کرنے ہیں جناب, تو اسی فکر ہی نہ کرو. اسی رستہ دہانے ہیں سارے نو جناب. گل ہے کہ دیکھیے, یس عاصم منیر از اے اسٹریٹ گائے. Yes, Asim Munir is the guy who went to the Prime Minister of Pakistan اور اس کو کہا دیکھیے آپ کی خاندان یہ کر رہا ہے, آپ کا چیف منسٹر یہ کر رہا ہے. اور پرائم منسٹر نے کہا چل جی تیری تو چھٹی کرائی ہے, تم تو چڈی کرائی ہے جی, تم بولنا بہت زیادہ ہے. مگر کم از کم وہ گئے تو صحیح. تو یہ بڑا عاصم منیر ہارڈ لائنر, انہیں تو سارے نے پٹے چک دینے نے. Nothing of the sort is going to happen. میں آپ کو ایک سوچ دیتا ہوں. عاصم منیر's career has been impeccable. Impeccable سے مراد یہ ایک بھی داغ نہیں, ایسے کر کے آیا. اور لو کی کوئی پھوپھا نہیں, کوئی شور شرابہ نہیں, کوئی سفارشہ نہیں, کوئی لیگ پولنگ نہیں, کوئی میڈیا کو پروموشن اپنی, nothing. Straight. اچھا اب بات آتی ہے ڈر جو لگتا ہے لوگوں کو کہ یار وہ بندہ بڑا سخت ہے. ہندوستانی کہتے ہیں اوئے ہارڈ لائنر آ گیا, پتہ نہیں ہندوستان کے ساتھ کیا کرے گا. وہ سیز فائر جو ہماری کی ہوئی ہے وہ رہے گی یا نہیں رہے گی, کوئی اور تو نہیں جہاد شروع ہو جائے گی. ہارڈ لائنر, حافظ قرآن, فنڈامنٹلسٹ, ایسی کوئی بات نہیں ہے. کوئی فنڈامنٹلسٹ نہیں ہے, کوئی ایکسٹریمسٹ نہیں ہے. He is a moderate man and solid head on his shoulders, thinking man. پتہ آپ کو ایم فل کی ہوئی ہے نیشنل ڈیفینس یونیورسٹی سے. تو اب بات یہ ہے کہ اور ریزن by dint of hard work, sword of honor, blah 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 blah.